बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। भारत में जो सूरत हाल इस टाइम है वो ये है कि जो भी क्वेश्चन कर रहा है उसको तकरीबन आप कह सकते हैं कि गद्दार डिक्लेयर किया जा रहा है, और वही निशाना हम भी बनते हैं। नहीं कि हम जब कोशिश करते हैं, हमारा कोई ये मतलब कतई तौर पर नहीं होता कि हम भारत को बुरा भला कहें। हमारा मकसद सिर्फ ये होता है कि हम सिर्फ सच आपके सामने रखें, और यही हमारा कसूर होता है। इसी बात पर हमें गालियां पड़ती हैं, लेकिन हम क्या करें, जो हकीकत है, जो सच है, वो आपको दिखाना है। यानी कि हम अपनी तरफ से कुछ शामिल नहीं कर सकते, ना उस पर हम तबसरा कर सकते हैं, ना करते हैं। मैं तबसरा कभी नहीं करता, सिर्फ मैं आपके सामने जो लोगों ने कहा है आपके आगे रख देता हूं। इसी तरीके से अगर आप राहुल गांधी को उठा लें तो राहुल गांधी ने जो है कुछ सवालात किए, जिसके ऊपर मैंने ये देखा कि जो भारतीय मीडिया है वहां पर वो उनसे कह रहे थे कि हम आपको दिखाते हैं कि राहुल गांधी ने कहां कहां झूठ कहा। अब देखिए, बात यह है कि आप सहाफ़ी हैं तो आपका ये काम नहीं है। अगर यहाँ पर ऐसा आपने कहा है तो मैं समझता हूँ कि राहुल गांधी को आपके ऊपर हत्ते इज्जत का दावा कर लेना चाहिए कि आप होते कौन है मुझे सच्चा झूठा कहने वाले। देखें, मोदी को भी कहने दीजिए, बीजेपी को भी कहने दीजिए, और उसी तरीके से आप किसी को भी बात करने दीजिए। वो सच है झूठ है वो लोगों का फैसला करने का काम है, हमारा नहीं है। हमारा क्या काम है, हम किसी को बोले वो झूठ पकड़ रहा हूं। अगर अगर राहुल गांधी ने कहा है कि जमीन गई है तो ये उसका अपना ख्याल है। अगर भारतीय लोग समझते हैं कि नहीं गई तो फिर नहीं गई, ठीक है ना। लेकिन यहां पर एक साहब हमारे सामने आते हैं। देखिए, अगर मैं बोलूंगा जमीन गई है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहता हूं जमीन गई है, तो हो सकता है कि ये मेरी बात हो, लेकिन मैं तो इस किस्म का कोई बयान नहीं दे रहा हूं। मैं तो कह रहा हूं कि अब देखिए कि एक कंसर्न आदमी की बात कर लेते हैं। सिंपल सी बात है, वेरी सिंपल, इट्स वेरी सिंपल कि हम बात करते हैं कि ऐसे आदमी की जो पाकिस्तानी ना हो, जो चाइनीज ना हो, ठीक है ना, जो भी ऐसा आदमी जो आपके मुखालिफ ना हो। तो हम बात कर लेते हैं एक्स डिफेंस मिनिस्टर की, ठीक है ना, जो भारत का एक्स डिफेंस मिनिस्टर रहा हो, और उसका मैं आपको लिंक शेयर कर दूं। ये आप लिंक देख भी रहे होंगे जो आपके पेपर आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा है। ये अखबार है नेशनल हेराल्ड, और वहां पर अखबार भी भारतीय है। तो यहां पर जो है उन्होंने कुछ सवालात किए हैं, 8 सवाल किए हैं, और वो सवाल जो हैं वो जवाब मांग रहे हैं आपसे। जवाब दे दीजिए तो मुनासिब है। यहां पर कहते हैं, जो हेडिंग है वो मैं हेडिंग पहले पढ़ लेता हूं। कहते हैं, मोदी गवर्नमेंट हैज गिवन इंडियन लैंड टू चाइना, सेज एक्स डिफेंस मिनिस्टर ए के एंथनी, पोजेस 8 क्वेश्चंस बिफोर इट। और उन्होंने इस जिम में 8 सवाल रख दिए। कोई बुरी बात नहीं है, सवाल रखे हैं, जवाब दीजिए। अब वो सवाल जो हैं वो इसी पे नजर आएंगे आपको। मैं आपके सामने 1 बाय 1 कर रहा हूं, आप देखते रहिए, और वो गलत है सही है इसका फैसला भी साथ साथ करते जाएंगे। तो पहला सवाल आपके सामने आ गया, ये इंग्लिश में है, मैं ट्रांसलेट कर रहा हूं क्योंकि मेरी जो व्यूअरशिप है वो उर्दू और हिंदी वाली है, तो मैं कोशिश करूंगा कि उनको समझ में आता रहे। पहले सवाल में वो कहते हैं कि मोदी ने अपनी फौज की बेइज्जती क्यों करवाई, उसको अंडर वैल्यू क्यों किया। दूसरे सवाल में वो पूछते हैं कि जी बिल्कुल, पूरा भारत अमन चाहता है, मगर किस कीमत पर? क्या हमको चाइना को जमीन देकर अमन मिलेगा? तीसरे सवाल में वो कहते हैं कि हिंदुस्तान की कौमी सलामती और इलाकाई सालमियत की कीमत पर चीन के साथ कोई समझौता नहीं हो सकता। मोदी सरकार ने गलवान की जमीन चीन को क्यों दी? चौथा सवाल वो करते हैं कि मोदी सरकार को ये बताना चाहिए कि वादी गुलवान में जहां हमारे फौजी मारे गए, यानी कि पॉइंट 14, वहां से अपने फौजियों को क्यों बुलाया गया, और पूरा का पूरा बफर जोन भारतीय जमीन पर ही क्यों बनाया गया। पांचवा सवाल वो करते हैं कि मोदी सरकार ने भारतीय फौज से कैलाश रेंज खाली करने को क्यों कहा। छठे सवाल में वो कहते हैं कि मोदी सरकार ने भारतीय फौज को फिंगर 4 से फिंगर 3 तक पीछे हटने को क्यों कहा। सातवें सवाल में वो पूछते हैं कि हिंदुस्तान ने हमेशा फिंगर 8 को ही एलएसी माना है, ये अब तक की हिस्ट्री है। मोदी सरकार ने आज इसको फिंगर 3 तक क्यों महदूद किया। और आठवें सवाल में कहते हैं कि मोदी हुकूमत स्टेटस को कायम कर पाएगी, और चीन भारत के इलाकों से कब तक निकलेगा, ये वो सवाल कर रहे हैं। अगर आप अब चाइनीज से बात करें या उनका मीडिया देखें या उस तरफ को ध्यान दें, तो वो जो बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि तकरीबन बांग्लादेश के बराबर की ज़मीन, यानी कि उस बराबर रकबा जो है
وہ کہتے ہیں کہ ہم اب تک حاصل کر چکے ہیں. آگے جو یہ اینتھنی صاحب ہیں یہ فرماتے ہیں کہ اگلی باری سیاچن کی ہے. یہ ان کا ذاتی خیال ہے کہ سیاچن جو ہے وہ اب ان کے ہاتھ سے جانے والا ہے، کیونکہ بھارت سمجھ رہا ہے کہ جو زمین اب تک وہ دے چکا ہے، گیلوان کی ہو یا وہ پینگوانگ کے پاس یا فنگر 4 یا جو جتنے بھی علاقے ہیں، یہ سب اونچائیاں ہیں. وہ کہتے ہیں ابھی جو آپ نے زمین دی ہے اس میں ڈریگن کا پیٹ بھرنے کا معاملہ نہیں تھا. یہ تو وہ پوائنٹس ہیں جہاں سے اس نے کارروائیاں شروع کرنی ہیں. یہاں پر آپ نے بیانات دیکھے ہوں گے جہاں پر نروانے نے بیانات دیے ہیں چیف آف انڈین کے کہ 2 فرنٹ وار کے لیے میں تیار رہنا ہے اینڈ سو آن. لیکن یہاں پر 2 فرنٹ چھوڑ دیجئے، وہ تو بہت بڑی بات ہو جائے گی. یہاں پر صرف اور صرف یہ دیکھیے کہ کیا انہوں نے چائنا کے ساتھ ڈیلنگ کس طرح کی ہے، یعنی کہ چائنا کو جس طرح ڈیل کیا ہے انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ ہم چائنا کے ساتھ بالکل بھی، یعنی کہ سامنے اس کے ڈیفنس کرنا مشکل ہو رہا ہے، اس کے سامنے کھڑے ہونا مشکل ہو رہا ہے. جو میں نے آج انسٹاگرام کے اوپر اور ٹویٹر کے اوپر اور خاص طور پہ فیس بک کے اوپر جو میں نے وائرلز ویڈیو دیکھی ہیں جو وردی میں تھی، یعنی کہ میں نے سکھ جو برادری ہے اس کی جو وردی ہے، یعنی کہ جو سکھ وہاں سے آ رہے تھے، ابھی شاید چھٹی ان کی ہوئی ہوگی، کچھ چھٹی ملی ہوگی، تو جو آ رہے تھے گاڑیوں میں بیٹھے ہوئے تھے، جو ان کے میں نے بیانات سنے وہ بڑے دل خراش تھے. اور انہوں نے کہا، میں شیئر بھی کر سکتا ہوں، مجھے پرابلم نہیں، میرے پاس اویلیبل ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا، کہتے ہیں کہ جی ہم جب چین کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو ہم محب وطن ہوتے ہیں، اور جب میرا باپ جو ہے جب وہ بیٹھتا ہے دلی کی سرحد کے اوپر بیٹھتا ہے اور تو وہ جو ہے نا غدار کہلاتا ہے، تو ہم خالصانی بن جاتے ہیں. تو یہ ڈبل اسٹینڈرڈ ہے. پھر کہتا ہے کہ ہم کس طریقے سے وہاں اپنا 100% دے سکتے ہیں کہ جب مجھے پتا ہو کہ میں جب اپنے گھر فون کرتا ہوں، اپنی ماں کو بات کرتا ہوں کہ میرا باپ کہاں ہے، تو کہتے ہیں وہ دلی کی سڑک کے اوپر لیٹا ہوا ہے تمہارا باپ جو ہے، تو کس طرح میں لڑ سکتا ہوں. یہ بڑی ایک جو گفتگو تھی وہ دل دہلانے والی تھی، لیکن یہی فیکٹ ہے کہ یہاں پر جو آرمی ہے اس کے اندر یہ چیز اب کہتے ہیں کہ آپ ہمیں کیا کر رہے ہو، یعنی کہ کون، اگر چین کے سامنے ہم نہیں کھڑے ہوں گے اور آپ ہمیں کھڑے ہونے دے بھی نہیں رہے تو کون بچانے آئے گا؟ پاکستان کی فوج تو بچانے نہیں آئے گی آپ کو. ڈس انگیجمنٹ کے حوالے سے جو اب آپ کو بتایا جا رہا ہے تو وہ دماغ میں رکھیے گا کہ 5 پوائنٹ تھے، اس کے اندر ایک پوائنٹ پہ پینگوان سو کے اندر یہ لوگ فنگر 8 کو بھول کر کے LSE ختم کر کے فنگر 4 سے نیچے اتر کے یہ لوگ 3 پہ آ گئے ہیں. تو وہ بالکل انہوں نے پوزیشن، یہ اس کو ڈس انگیجمنٹ کہہ رہے ہیں وہ لوگ. اور جو باقی 4 پوائنٹ ہیں، اسپاٹس ہیں، وہ اپنی جگہ قائم ہے، اس میں کوئی بدلاؤ نہیں آیا. اور ایک کمزور میسج دنیا کو گیا ہے، یعنی کہ چائنا کے سامنے جو آپ نے حرکت کی ہے اس کو کوئی مانے نہ مانے، بھارت کبھی نہیں مانے گا، لیکن ایک بات وہ بھی مانتے ہیں کہ بہت ہی ویک میسج، یعنی کہ اس میسج کے بعد امریکہ کا جو جذبہ تھا وہ ٹھنڈا ہو گیا اور اسرائیل کا جو جذبہ تھا وہ ٹھنڈا ہو گیا ہے. آپ کے جو دوست تھے نا وہ دیکھ رہے ہیں کہ یار اس کے اوپر اگر ہم پیسہ لگاتے ہیں، خرچا کرتے ہیں، ایسے قریب آتے ہیں یا اس کے اوپر کوئی ٹرسٹ کرتے ہیں تو یہ تو اپنی زمین نہیں رکھ پا رہا. آگے جو صورتحال ہے، جس طرح یہ ٹونی صاحب فرما رہے ہیں، تو کیا صورتحال ہوگی؟ تو آگے یہ جو اینتھنی صاحب فرما رہے ہیں تو وہ تو ٹھیک فرما رہے ہیں کہ جو سلسلہ ہے ابھی تو لگتا ہے کہ ابھی تو شروع ہوا ہے معاملہ. بہرحال جو بھی اپڈیٹ آئے گی میں آپ سے وہی اپڈیٹ کروں گا جو اپڈیٹ ہمارے سامنے ہوگی. میرا اس کے اندر کوئی کسی کو خدا نخواستہ ڈاؤن کرنے کا مطلب نہیں ہے. جو اپ ہے تو وہ خود ہی اپ ہیں، اور اگر کوئی ڈاؤن ہے تو وہ خود ہی ڈاؤن ہے. اگر یہ ہوتا کہ چائنا کی زمین بھارت کھا جاتا تو ہمیں مجبور نہیں کرنا پڑتا، کیونکہ کس طرح چھپا سکتے ہیں. اگر یہ فنگر 8 سے نیچے اتر کے آگے چلے جاتے تو ہم بھی کہتے تھے کہ ہاں فنگر 8 سے بھی اندر گھس گئے ہیں وہ، یا تبت پورا لے لیا، ایسا کچھ کہہ دیتے ہم لوگ. لیکن ایسا نہیں ہوا، جو ہوا ہے دنیا کے سامنے ہے. اللہ حافظ.